अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, जमहूरियत के साथ मैं हूं नासिर मुस्तफ़ा। यहाँ पर आपके सामने मसला दरपेश है केपी में हुकूमत का। इस वक्त केपी में सियासी सूरत हाल जो है वो इस वक्त पारा हाई की तरफ चली गई है और अली अमीन गंडापुर के इस्तीफ़े के बाद की सूरत हाल भी हमने देखी। किस तरीके सुहेल आफरीदी जो हैं वो अचानक से मुंतखब हुए और उनके हलफ उठाने का मामला एक तनाज़े का शिकार हुआ। सूरत हाल अब यह है कि सुहेल आफरीदी हलफ उठा चुके हैं और वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब होकर हलफ भी उठा चुके हैं। सूरत हाल इस वक्त वहाँ पर क्या है और ये सूरत हाल यहाँ तक कैसे पहुँची, जानने के लिए, बात करने के लिए हमारे पास सवालात हैं और हमने मदऊ किया है सीनियर रहनुमा है पीटीआई के जनाब फैसल चौधरी साहब। फैसल साहब, खुशामदीद कहेंगे आपके प्रोग्राम में। आज हलफ उठा लिया है सुहेल आफरीदी साहब ने और बिलाखिर पीटीआई अपना वज़ीर आला तब्दील करवाने में कामयाब भी हो गई है, लेकिन ये सारा प्रोसेस एक तनाज़े के तहत यहाँ तक पहुँचा है। 2 दफ़ा इस्तीफ़ा दिया गया जिसके ऊपर एतराज़ आया। फिर फैसल करीम कुंडी भी इस बात पर जो हैं वो मुसर थे कि ये गैर आइनी होगा। अदालत जाने की बात हुई, JUI इस बात पर मुत्तफ़िक ना हो सकी, उन्होंने भी अदालत से रुजू कर लिया। फिर बिलाखिर अदालत ने ही ये हलफ उठवाया। इस सारे मामले में ये बात तनाज़े तक कैसे पहुंची और क्या वजूहात आप समझते हैं? थैंक यू नासिर। सबसे पहले तो ये सवाल ताकतवर हलकों से पूछना चाहिए, ये वफाकी हुकूमत से पूछना चाहिए, उनके जो गैर ज़िम्मेदारान वज़रा हैं उनसे पूछें, या फजल रहमान से, गवर्नर फैसल कुंडी से, कि आपने ये सारी जो जो ला हासिल मशक की है, इससे आपको क्या हासिल हुआ मासवा शर्मिंदगी के, और एक नालायकी मजीद खुल के सामने आई। देखिए, जब आइन और कानून में एक तरीक़ेकार वज़ा है, आप उसके मुताबिक चले तो आपको फिर ये एम्बैरसमेंट्स नहीं होती हैं। पहले दिन ही हमने ये कहा था कि आप केपी में ये नहीं कर पाएंगे, ये जो एडवेंचर आप सोच रहे हैं। वहाँ की सूरत हाल बिल्कुल यकसर मुख्तलिफ है। वहाँ पे बॉर्डर पे जंग लगी हुई है और आप इंटरनली भी एक जो है शरारत शुरू कर रहे हैं। तो ये जो भी एडवाइस जिसने भी किया, मैं समझता हूँ कि उन्होंने दुश्मनी की अपने उन लोगों से। फजल रहमान साहब जो हैं वो बड़ी बुरी तरह एक्सपोज हुए हैं, उनको भी शर्मिंदगी के अलावा कुछ हासिल नहीं हुआ है। वो इस तरह की जो एक वो हुज्जतें करना, और ये मतलब एक अच्छा मौक़िफ़ था उनका पहले दिन। मुझे समझ में नहीं आई कि किस मजबूरी के तहत उन्होंने जाके ये किया है। इससे जो सारा तनाज़ा खड़ा किया गया, ज़ाहिर है उसकी बुनियाद तो कोई नहीं थी, और उस बेबुनियाद तनाज़े के ऊपर जो है आज उसका ड्रॉप सीन हो गया। अदालत ने भी, आपने देखा कि उनकी पिटीशन भी उठा के बाहर मारी, और गवर्नर साहब को भी कहा। इवन बिलावल भुट्टो ने, अगर वो एक दिन पहले कहते ज़्यादा बेहतर था, लेकिन कल उन्होंने फैसल कुंडी साहब को कहा कि आपको पेशावर में होना चाहिए था। तो एक देखिए, ओवरऑल एम्बैरसमेंट कमाई है वफाकी हुकूमत ने, अपोजिशन ने, इस सारे कज़ियों को लेके। और अच्छा होता कि अगर आप जो सियासी एक तरीक़ेकार था, कोई भी पार्टी जो कि अक्सरियत रखती है किसी ऐवान में, उसका पूरा हक होता है कि वो अपना कायद ऐवान लेके आए, जिसको मर्जी नॉमिनेट करे। उनकी शख्सियत के ऊपर तानाजनी करना या इल्ज़ाम लगाना, ये सारी चीज़ें जो हुई हैं, ये सियासी तौर पे इंतहाई मैं समझता हूँ कि ये एक तलख़ जो है वो तजर्बे रहे हैं, और हुकूमत के लिए जो है इसमें बिल्कुल कोई इज़्ज़त का बायस नहीं बना है उनका कॉन्डक्ट। ठीक सर, एक और बात भी जानेंगे आपसे यहाँ पर कि अली अमीन गंडापुर साहब को यकदम ही हटाया गया है और सुहेल आफरीदी का एक गैर मुतवक्का किस्म का इंतखाब भी सामने आया है। कोई भी इस बारे में एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। आप क्या कहते हैं, ये एक बेवक्त इक़दाम नहीं था अली अमीन गंडापुर को इस तरह से हटाना और फिर नया वज़ीर आला लेके आना? नहीं, पहली बात तो ये है कि ज़ाहिर है जो लोग प्रीवी नहीं थे उनको तो ये लगता है कि ये अचानक था। अली अमीन का जो प्रॉब्लम था वो काफ़ी देर से जो है वो चल रहा था, और उन्हीं की जो एक आप समझें कि उनका जो एक उनके खिलाफ जो एतमाद है, अदम एतमाद है, वो काफ़ी देर से चल रहा था। वो कोई ऐसा नहीं है। और सुहेल अफरीदी के भी नाम एटलीस्ट मेरे जैसे बंदे के लिए तो कोई खबर नहीं थी, और उनका इंतखाब बहुत अरसे से था कि अगर वो अली अमीन का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि वो पार्टी को साथ लेके नहीं चल सके। अब सुहेल का भी सबसे बड़ा टेस्ट यही है कि क्या वो लेके चलेंगे अपना सारी पार्टी को, वो पार्टीज को साथ लेके चलेंगे सारे, अगर एक इत्तेहाद रख पाएंगे तो वही उनकी कामयाबी होगी।
ٹھیک، اور سر یہ جو ایک اس ریموول سے پہلے ایک طویل ملاقات ہوئی ہے علی امین گنڈاپور صاحب کی بانی پی ٹی آئی سے، تقریباً سنا ہے کہ 2 سے 2.5 گھنٹے ملاقات جاری رہی ہے، اس ملاقات میں بھی کچھ خاص باتیں سامنے نہیں آ سکی ہیں کہ اندر کیا ایسا ہوا کہ اس کے فوری بعد علی امین نے استعفیٰ دیا ہے؟ کیا بتائیں گے جو خاص تحفظات تھے بانی پی ٹی آئی کو ان کو لے کے، وہ کیا سامنے آ سکے ہیں؟ کہ میں تو اس میں یہی ہے نا کہ خان صاحب یہ چاہتے ہیں کہ آپریشن نہ ہو، اور خاص کر کے پی میں، کیونکہ ان کا بہت پرانا موقف ہے آپریشن کے خلاف اور جنگوں کے خلاف ہو. یہ اس کا ٹیبل ٹاک کے ذریعے یا پولیٹیکل حل چاہتے ہیں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کا جو کولیٹرل ڈیمیج ہوتا ہے اس سے بڑا نقصان ہوتا ہے. اور پھر جب جس طرح ہمارے فوجی شہید ہو رہے ہیں، ہمارے پولیس والے، ایف سی والے، عوام جو ہیں، یہ سارے اس کا لقمہ بن رہے ہیں. تو اس چیز کو حل کرنے کے لیے آپ کو ایک پولیٹیکل اینڈ ڈپلومیٹک اپروچ رکھنی چاہیے. تو وہ بار بار جو ہے، اس کے بعد علی امین صاحب کی ملاقاتوں میں بہت زیادہ ایک ڈیلے کاز کیا گیا طاقتور حلقوں کی طرف سے، اور وفاقی حکومت نے ان کو وہ جو ہے ان کی آئی تھنک یہ بھی ایک بہت بڑا کاز تھا. تو باقی ان کا جو آپریشنز یا ان کی پارٹی میں بہت زیادہ جو ایک ناراضگی تھی، یہی وجہ بنی ہے زیادہ ان کی. ٹھیک، سر پھر اس کے بعد میں علی امین کا بہرحال ریموول تو ہو ہی گیا، سہیل آفریدی منتخب ہو گئے اور 90 ارکان نے ان کو منتخب کیا، اور اس کے بعد میں معاملہ حلف برداری پہ گیا، جا کے وہاں پہ اٹک گیا. پھر بات چیت جو ہے وہ کسی نو پوائنٹ آف ایگریمنٹ پہ گئی، عدالت نے کہا کہ حلف لیجئے، اور اس کے بعد میں عدالت نے ہی یہ حلف اٹھوایا ہے. تو کیا اس طرح سے سیاسی معاملات اگر عدالت حل کروا رہی ہے، کیا سیاسی جماعتوں کے لیے ایک لمحہ فکریہ نہیں ہے؟ isn't it a failure for political parties؟ دیکھیے، ہم نے تو ہمیشہ یہ کہا ہے کہ اپنی داڑھی عدالتوں کے ہاتھ میں نہ دیں، لیکن اگر آپ آئین اور قانون پر مطابق عمل نہیں کریں گے تو پھر عدالتوں میں تو جانا پڑے گا. میں سمجھتا ہوں کہ پشاور ہائی کورٹ کا رول ایک بہت پازیٹیو رول رہا ہے، اور انہوں نے سیاسی لڑائی میں حصہ بننے سے گریز کیا ہے. اور جو ایک عوام کی، کے پی کے عوام کی آواز تھی منتخب عوام کی، تو انہوں نے اس کے ساتھ رخنا نہیں ڈالا، اور کسی بھی قسم کی منصوبہ بندی میں وہ بالکل شامل نہیں ہوا. تو ایک آنریبل کانڈکٹ رہا ہے کورٹ کا اس سارے معاملے میں. تو یہ جو سارا معاملہ ہے، اس کو بالکل سیاسی جماعتوں کو، اس میں آپ کی بات میں 100% میں ایگری کرتا ہوں کہ اپنے معاملات خود حل کرنے چاہیے. آئین اور قانون میں ہر چیز طے ہے، آپ اس کے مطابق چلتے جائیں گے، کبھی کوئی پرابلم نہیں آئے گا. لیکن جب بھی آپ اپنے ویمز اینڈ وشز، خواہشات کے تابع ہوں گے، تو پھر تو مسئلہ بنے گا، جس سے ابھی بھی بنا. اور یہ کہا گیا کہ ہم یہ کر دیں گے، ہم وہ کر دیں گے، ہم ڈینگیں ماری گئی، دھمکیاں دی گئیں، اور بڑا ایک غیر سیاسی انداز اپنایا گیا. لیکن اس سے پھر یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو معاملہ ہوا ہے یہ ٹھیک ہو گیا. اب اس سے آگے جو ہے وہ جانے کی ضرورت ہے. ٹھیک، سر آپ کے مخالفین ایک بات اور بھی کہہ رہے ہیں اس موقع کے اوپر، جب یہ وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ہوئی ہے، کہ ایک وزیر اعلیٰ جو ہے وہ بیگم کے کہنے پہ لگا دیا گیا اور ایک بہن کے کہنے پہ ہٹا دیا گیا. یہ ایک خاصا ہیوی الزام لگایا گیا ہے، اس بارے میں پی ٹی آئی کیا کہتی ہے؟ دیکھیں، علیمہ بی بی کی جو لڑائی ہے، وہ جو اس کا تو خاص لینا دینا نہیں ہے سارے معاملے میں. لیکن کیونکہ کوئی چیز اگر بلڈ اپ ہو رہی ہو تو پھر اس میں کوئی مطلب دیٹ از وہ کیا کہتے ہیں نا کہ لاسٹ اسٹرا دیٹ بروک دا کیملز بیک، یعنی یہ وہ آخری تنکا تھا جس نے اونٹ کی کمر توڑ دی. تو وہ علی امین اور علیمہ بی بی کے آپس میں جو میڈیا پہ نوک جھوک ہوئی، تو وہ اس میں اس کا کوئی خاص لینا دینا نہیں ہے. مین پرابلمز میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ علی امین صاحب کو تقریباً 1 سال پہلے سے ہی ان پرابلمز کا سامنا تھا، اور وہ اس کو ہینڈل نہیں کر پائے جس طرح سے ان کو کرنا چاہیے تھا. وہ اپوزیشن کے الائنس بننے میں بھی رکاوٹ رہے، پھر ان کی اپنی پارٹی میں بھی بہت سارے جو لوگ تھے ان کو بھی انہوں نے اگنور کیا. وہ صرف اپنے 1-2 بند بھائی اور ایک وکاس کے مشوروں کے اوپر چلتے رہے ہیں. تو اس کے اوپر جو ہے پھر یہ معاملہ ہوا. ٹھیک، اور سر جس طرح سے ریموول تو اب ہو ہی گیا ہے، اور آپ جو تحفظات ہیں جو انتظامی امور کے حوالے سے آپ کہہ رہے ہیں کہ خاص وجہ یہی تھی، تو اب ایک نوجوان وزیر اعلیٰ آپ لے کر آئے ہیں، یہ سارے انتظامات، یہ سارے معاملات وہ سنبھال لیں گے؟ کیا امیدیں ہیں؟ آپ پہلے سے کچھ کہہ سکتے ہیں؟
देखिए बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है सुहेल अफरीदी के पास, अगर वो देखें, वो एक ग्रास रूट लेवल का वर्कर है, और ग्रास रूट लेवल वर्कर्स की पॉलिटिकल तरबियत होती है। अगर इस करियर में ऐसे चांसेस बड़े मुश्किल से मिलते हैं। अगर वो समझदारी से इन सारे मामलात को देखेंगे तो उनका मस्तकबिल बड़ा रोशन है, वरना पीटीआई जैसे कॉम्पिटिटिव जमात में फिर ये सर्वाइव करना मुश्किल होता है। तो मैं उम्मीद रखता हूँ और मेरी दुआ है कि सुहेल जो हैं वो अपने जो मामलात हैं उनमें कामयाब रहें, सूबे के गवर्नेंस के चैलेंजेस में निपटे, लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन है, वफाक और अपोजिशन के साथ जो ताल्लुकात है, इसके लिए उनको ताउन जारी रहेगा सीनियर लीडरशिप का। आई विश हिम वेल, और उम्मीद करनी चाहिए कि एक यंग लड़का आया है और वो केपी को जो है एक चेंज भी देंगे, और इमरान खान की ब्लेसिंग्स हैं उनके साथ और पूरी पार्टी की ब्लेसिंग्स हैं। तो उम्मीद रखनी चाहिए कि वो नबरदाज़मा होंगे इन चैलेंजेस से। आने वाला वक्त ही डिसाइड करेगा और वहीं पता लगेगा कि वो कैसी कारकर्दगी उनकी होती है। सर बिल्कुल, हमने पहले भी एक सवाल किया था, दोबारा आज कर रहे हैं आपसे कि खासी जारहाना तकरीर उन्होंने केपी पार्लियामेंट के अंदर आके की है, और इस मौके पर उन्होंने कहा कि मैं एहतजाज का चैम्पियन हूँ, ये भी उन्होंने बात कही है। तो सिर्फ एहतजाज ही होता रहेगा और इसी बात पे फोकस रहेगा, या वफाक के साथ में कोई नई टर्म्स पे कुछ नए ताल्लुकात, बेहतर ताल्लुकात बन सकेंगे? देखिए यही बात तो जो है वो मैं अर्ज आपसे कर रहा हूँ ना, कि कन्फ्रंटेशन जो है वो तो बहुत हद तक नहीं हो सकती। पार्टी मोबिलाइजेशन केपी की हद तक तो वो कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा आप उसको कहाँ तक लेके जा सकते हैं या लेके जाना चाहिए या नहीं चाहिए, जो है उस तो अब आने वाला वक्त ही बताएगा कि ये कन्फ्रंटेशन करेंगे या उस कन्फ्रंटेशन का क्या फ़ायदा होता है। मेरा नहीं ख्याल कि वो इससे ज़्यादा कन्फ्रंटेशन जो है उससे, या इमरान खान साहब को जेल में रहाई कराने में कोई बहुत बड़ा रोल किरदार अदा करेंगे। वो तो जहाँ से होना है वहाँ से ही होगा, और वो देखते हैं कि अब उसमें अब एक हाई टाइम है। इमरान खान बहुत रेलेवेंट हैं पॉलिटिकली, ठीक। और जिस किस्म के चैलेंजेस का पाकिस्तान को अब सामना है उसमें तो फिर इस्टेब्लिशमेंट को, हुकूमत को, इमरान खान साहब को और सबको एक एक कदम पीछे जाके पाकिस्तान का। बिल्कुल ठीक। हमारे साथ फजल चौधरी साहब, सीनियर रहनुमा पीटीआई मौजूद थे और अपने राय से हमको आगाह कर रहे थे। केपी गवर्नमेंट फॉर्म हो चुकी है, वज़ीर आला मुंतखब हो चुके हैं, हालांकि तनाज़े के साथ हुए हैं, लेकिन खैर तनाज़ा ख़त्म हुआ और उन्होंने हलफ भी उठा लिया है। नाज़रीन, यहाँ वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक। नाज़रीन, हमने अभी एक इंतहाई दिलचस्प सियासी मुज़ाहरा देखा जिसमें जब तनाज़ा केपी में खड़ा हुआ तो वहाँ पर पीपल्स पार्टी के गवर्नर मौजूद थे। जब तनाज़े की बात हुई और तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया तो फैसल करीम कुंडी साहब उस वक्त कराची में मौजूद थे। एक तकरीब में बिलावल भुट्टो ने उनको देखते हुए इंतहाई खुशगवार अंदाज से कहा कि आप यहाँ बैठे हुए हैं, आपको इस वक्त केपी में होना चाहिए, आप जाकर हल्फ लीजिए, और अगर आपको जाने का मसला है तो गवर्नर सिंध से कहा कि आप इनको अपना तैयारा फराहम कीजिए ताकि ये जाएँ। तो ये एक बेहतरीन सियासी मुज़ाहरा देखने में आया, और इस बात पर ही और इससे मज़ीद जुड़ी कुछ बातों से बात करने के लिए हमने मदऊ किया है सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के जनाब नादिर कबूल साहब। नादिर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला। सर, हमने जब ये देखा कि बिलावल भुट्टो ने इस तरह इंतहाई खुश आइंद जेस्चर दिया है और उसके अलावा पीटीआई की तरफ से भी खासी तारीफ़ की गई है इसकी और इसको खुश आइंद कहा गया है, हम क्या इस मौके पर ये कह सकते हैं कि पीपल्स पार्टी और पीटीआई में कुछ दूरियां छटना शुरू हुई हैं, कुछ कम होना शुरू हुई हैं? अब कराची में मौजूद थे उस इवेंट पे, मैं सामने ही बैठा हुआ था, तो बिलावल साहब ने डायरेक्शंस दिए बीइंग पार्टी चेयरमैन गवर्नर केपीके को, जो जाहिर सी बात है पीपल्स पार्टी की है, आप फौरी तौर पे जाए और जो फैसला है अदालत की तरफ से उस पर अमल करे। तो इससे बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की पॉलिटिकल मैच्योरिटी और उनकी जो एक हमारी पार्टी का एक जो एक ट्रैक रिकॉर्ड है आइन की और कानून की बालादस्ती को बरकरार और इंश्योर करने का, वो चीज़ डेमोन्स्ट्रेट होती है। और इससे पीटीआई के साथ दूरियों का या कुर्बतों का कोई वास्ता नहीं है। ये प्योरली बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने एक प्रिंसिपल स्टांस या डिसीजन लिया कि जो आइन कहता है और आइन के ऊपर जाहिर सी बात है फैसला भी है, तो उसकी हमने पूरी तरह से इन लेटर एंड स्पिरिट अमल करना है।
بلاول زاہد صاحب تو ہوتا ہے کہ حالانکہ اس وقت سب سے ینگسٹ کسی بھی پارٹی کے چیئرمین ہیں، مگر پولیٹیکل میچورٹی کی اگر بات کی جائے تو سب سے زیادہ پولیٹیکل ڈیپتھ اور وزڈم ان کے اندر ہی، کیونکہ ان کی پرورش اس طرح سے کی گئی ہے شیخ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ نے اور آصف زرداری صاحب نے، جو کہ مفاہمت کے بادشاہ تسلیم کیے جاتے ہیں، پورے ملک ان کو مانتا ہے کہ وہ مفاہمت کے بادشاہ ہیں، اور اس طرح کے بہت بڑے بڑے پولیٹیکل جو بحران ملک نے سامنا کیا تو آصف زرداری صاحب نے ان کو دور کیا ہے، اور ظاہر سی بات ہے ان کے ہی بیٹے ہیں، شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کے بیٹے ہیں، اور کوئی بھی پولیٹیکل انسٹیبلٹی کو وہ نہیں چاہتے، اسپیشلی کے پی کے میں جو اس وقت سب سے زیادہ متاثر ہے دہشت گردی کے لحاظ سے۔ وہاں پہ ایک فرنٹ بیٹل گراؤنڈ ہے پاکستان کا، جو افغانستان کے ساتھ جو کشیدگی چل رہی ہے اس میں بھی سب سے زیادہ افیکٹڈ ظاہر سی بات ہے کے پی کے ہی ہے۔ تو بلاول بھٹو زاہد صاحب کبھی بھی نہیں چاہیں گے کہ کوئی بھی پولیٹیکل آپ کی ڈفرینسز ہو کسی بھی پارٹی سے، چاہے پی ٹی آئی ہو چاہے کوئی اور پولیٹیکل پارٹی ہو، تو اس کی وجہ سے کسی ایک صوبے کے لوگوں کو مزید مشکلات نہ ہو۔ اگر ظاہر سی بات ہے چیف منسٹر حلف نہیں اٹھاتے تو گورننس میں بہت بڑا ایک بحران آتا ہے، اور جو ہمارے افواج ہے اور آرم فورسز ہیں جو بڑی بہادری سے دہشت گردوں سے لڑ رہی ہے، تو دہشت گردوں کو مزید پھر ایڈوانٹیج مل جاتا اگر صوبے کے اندر ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہوتی۔ تو ان سب چیزوں کو نظر رکھتے ہوئے بلاول بھٹو زاہد صاحب نے فوری طور پہ ڈائریکشن ہی چیف منسٹر تھے علی امین گنڈاپور صاحب، جو کہ گورنر کے پی کے کو جو جہاز ہوتا ہے کسی بھی گورنمنٹ کا، وہ میں آپ کو بتاؤں کہ سندھ کے اندر بھی یا کسی بھی صوبے میں وہ جو اس کے جو لیز ہوتا ہے پرائیویٹ جیٹ کا، وہ گورنر کے نام پہ ہوتا ہے، کیونکہ گورنر صوبے کا آئینی جو سربراہ جس کو بولتے ہیں کانسٹیٹیوشنل سربراہ ہوتا ہے، تو اس کے نام پہ ہوتا ہے۔ تو مگر انفارچونیٹلی ماضی میں علی امین گنڈاپور جو کہ چیف منسٹر تھے پی ٹی آئی کے، انہوں نے ایک بہت بڑا بحران کھڑا کر دیا تھا کہ گورنر کو کبھی کہتے تھے کہ میں گورنر ہاؤس میں نہیں گھسنے دوں گا، جہاز تو استعمال کرنے دور کی بات ہے۔ تو اسی طرح سے بلاول صاحب نے کہا کہ اگر کے پی کے کی گورنمنٹ آپ کو جہاز نہیں دے رہی تو سندھ موجود ہے، اور سندھ مزے کی بات یہ ہے، سندھ وہ صوبہ ہے جس نے سب سے پہلی جو ایک پروونشل اسمبلی تھی جس نے قرارداد پاکستان کو منظور کیا تھا پاکستان بننے سے پہلے، اور جب پاکستان بنا تھا تو سب سے پہلا صوبائی اسمبلی تھا جس نے پاکستان کو تسلیم کیا تھا۔ اور اس لیے سندھ آج بھی اللہ کا شکر ہے الحمدللہ بار بار یہی ثابت کرتا ہے کہ پاکستان کے استحکام کے لیے، پاکستان کے اندر ڈیموکریٹک پرنسپلز کو برقرار رکھنے کے لیے، آئین کی بالادستی کے لیے سندھ ایک فور فرنٹ پروونس ہے اور اپنا رول بھرپور طریقے سے ادا کرتا ہے۔ اور پاکستان پیپلز پارٹی وہی پارٹی ہے جس نے پاکستان کو آئین دیا، اور اس پارٹی کا ایک مشہور نعرہ ہے کہ چاروں صوبوں کی زنجیر بے نظیر۔ تو ہم ہمیشہ سے فیڈرل کی بات کرتے ہیں، وفاق کی بات کرتے ہیں، ہر صوبے کی بات کرتے ہیں، تمام پاکستان کے ہر خطے کی بات کرتے ہیں، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ آپس میں پولیٹیکل ہارمنی ہو، اور پولیٹیکل جو ڈفرینسز ہیں ان کو ایک کانسٹیٹیوشنل طریقے سے دور کیا جائے، نہ کہ آپس کی رنجشوں کو استعمال کر کے ملک کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے۔ اور ہم سب نے مل کر دہشت گردوں کا بھی سامنا کرنا ہے، دہشت گردوں سے بھی لڑنا ہے، اور پاکستان کے ہر صوبے کے رہائشیوں کو ہم نے ریلیف فراہم کرنا ہے۔ بالکل ٹھیک ہے سر، آپ نے جو وجہ فرمایا کہ بلاول بھٹو کی یہ پولیٹیکل میچورٹی ہے، خالی فقط اتنا ہی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے، لیکن گورنر فیصل کریم کنڈی صاحب نے بھی اپوزیشن جو ہے کے پی کی، ان کو یہ ہدایت جاری کی ہیں کہ وہ عدالت میں جو اس وقت اس معاملے کے اوپر جو انہوں نے درخواست دائر کی ہے، جو کیس دائر کیا ہے، اس کو بھی واپس لے لیں۔ تو کیا ایسا دکھتا ہے کہ صوبائی اپوزیشن جو ہے وہاں پر، جس میں پیپلز پارٹی کا رسوخ ہے، انہوں نے اس تقرری کو قبول کر لیا ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو شاید قبول کرنے کی کوئی رپورٹس نہیں آئے، بٹ وہ کر دینا چاہیے، بیکاز اوبیسلی جس پارٹی کے پاس اکثریت ہے اس کا ہی حق بنتا ہے چیف منسٹر لانے کا۔ بلکہ جب 2024 کے الیکشنز ہوئے تھے تو بہت سارے لوگ کہہ رہے تھے کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کو پرائم منسٹر کے لیے کوشش کرنی چاہیے، مگر بلاول بھٹو زرداری صاحب نے اپنا بڑا پن دکھایا اور بولا کہ میرے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، نیشنل اسمبلی کی جو اکثریت سیٹس ہیں وہ میرے پاس نہیں ہے، تو میرے پاس کوئی جواز ہی نہیں بنتا کہ میں پرائم منسٹر کی کرسی کے لیے کوشش بھی کروں۔ تو اسی طرح سے اگر دیکھا جائے تو کے پی کے انڈر کلیئر میجورٹی ہے پی ٹی آئی کے پاس، اور اپوزیشن پارٹیز کو چاہیے کہ وہ اپوزیشن کا بھی ایک بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے اسمبلی کے اندر، جو عوام کے مسائل ہیں، عوام کے ایشوز ہیں، اور ان کے جو ایم پی ایز ہیں اپوزیشن کے، ان کے
तमाम के कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं, उनके वोटर्स हैं, उन वोटर्स के जो इश्यूज हैं, कंसर्न्स हैं, उनको फिर लेकर आए असेंबली में और उसके ऊपर बात करे गवर्नमेंट से, ना कि गवर्नमेंट ही ना चलने दे। गवर्नमेंट चलनी चाहिए और मिलकर अवामी जो मसाइल है उनको एड्रेस करना चाहिए। तो उम्मीद है कि ये जो पिटिशन है ये वापस कर लेगी अपोजिशन पार्टीज। ठीक है। और सर, हमने वेलकमिंग नोट्स भी देखे हैं। आज़म स्वाति ने बहुत तारीफ़ की। उन्होंने कहा कि बिलावल भुट्टो के इस इक़दाम की मैं दिल से तारीफ़ करता हूँ, दिल से पजीराई करता हूँ, और इस इक़दाम की जितनी तारीफ़ की जाए कम है। उसके अलावा गज़ा अमन माहिदे के ऊपर जब बातचीत हुई तो बैरिस्टर गौहर ने कहा कि हम बिलावल भुट्टो के जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं गज़ा अमन माहिदे पे, उससे भी इत्तेफाक करते हैं। PTI की तरफ से भी खासे वेलकमिंग नोट्स आ रहे हैं, बल्कि गज़ा अमन माहिदे पर ही बैरिस्टर गौहर ने बिलावल भुट्टो के तहफ़्फ़ुज़ात से इत्तेफाक कर लिया है। ये दोनों पार्टीज़ के हवाले से हमने इसीलिए आपसे पूछा कि क्या कुछ दूरियां इसमें ख़त्म होना शुरू हुई हैं, क्या अलाइनमेंट होना शुरू हुई है पीपल्स पार्टी और PTI की? देखिए, हमारी तरफ से तो कभी भी कोई ज़ाती कोई इनसे दुश्मनी नहीं थी या कोई ज़ाती पॉलिटिकल एजेंडा नहीं था इनके खिलाफ हमारा। हमने तो हमेशा से कोशिश यही की है कि तमाम इशू जो है पॉलिटिकल डायलॉग के थ्रू ही हल किया जाए। इनकी तरफ से अनफॉर्चुनेटली एक इमेच्योरिटी दिखाई जाती थी, और मगर अब इस तरह के अगर बयानात आ रहे हैं तो अल्लाह करे ये कंटिन्यू करते रहें और फ्यूचर में भी ये इस तरह की पॉलिटिकल मैच्योरिटी दिखाएं, और आपस में हम सब पाकिस्तानी हैं, हम अपने अपने वोटर्स को जवाब दें, मगर एंड में हम सब पाकिस्तानी और पाकिस्तान की सर्विस में, पाकिस्तान की खिदमत में, सियासत में आए और अपना रोल अदा करने की हम कोशिश करते हैं पूरी तरह से। तो देखते हैं आने वाले दिनों में क्या होता है। पॉलिटिक्स में तो कोई भी चीज़ नामुमकिन नहीं होती है और हर चीज़ पॉसिबल होती है। सर बिल्कुल, हम लोग भी इंतज़ार में हैं कि आने वाले दिनों के अंदर कुछ अच्छे पॉलिटिकल माहौल देखने में मिलें, लेकिन आने वाले दिनों के अलावा गुजरे हुए दिनों के अंदर कुछ ख़तरनाक किस्म की गोलाबारी हुई है लफ्ज़ी, वो भी नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान, जो अब कुछ दिन से रुकी हुई है। अच्छी बात है, लेकिन ये क्या कहेंगे, मुस्तकिल रुक गई है या वक्ती रुकी हुई है या मसलहतन रुकी हुई है, क्या कहेंगे नादिर साहब? देखिए, मैं उस तकरीब पे मौजूद था कल। बिलावल भुट्टो साहब ने इसके ऊपर भी एक तरह से नाम लिए बगैर कमेंट किया। ये इशू क्रिएट इसलिए हुआ क्योंकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तजवीज़ दी थी बिलावल साहब ने कि पंजाब के जो फ्लड मुतासरीन हैं उनको रिलीफ फराम करने के लिए BISP प्रोग्राम इस्तेमाल किया जाए। और फिर बिलावल साहब ने यही कहा कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब ने खुद यही बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम को काफ़ी दफ़ा सराहा है, दुनिया ने सराहा है। और जो KPK के अंदर जो फ्लड सिचुएशन आया था उसमें भी BISP को इस्तेमाल किया गया था। तो पंजाब में सिर्फ क्योंकि शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का नाम है इस प्रोग्राम में, तो इसलिए शायद वज़ीर आला पंजाब को तकलीफ हुई, तो उनकी तरफ से ये एक तरह से पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग और इस तरह की पर्सनल अटैक्स शुरू की गई, जिसमें वो अनफॉर्चुनेटली इस हद तक गई कि उन्होंने ये इल्ज़ाम, उनके एक सीनियर रहनुमा ने इल्ज़ाम लगाया कि जब बिलावल साहब फॉरेन मिनिस्टर थे तो उन्होंने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी सैबोटाज करने की कोशिश, इस तरह की कोई मनगढ़ंत बात उन्होंने बोली थी, जिसपे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जाहिर सी बात है शदीद एहतजाज किया कि बिलावल साहब ने फॉरेन मिनिस्टर के रोल में पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा खिदमत अंजाम दिए। बिल्कुल, नादिर कबूल साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा कह रहे हैं कि हो सकता है कि आने वाले दिनों के अंदर ये मामलात अच्छे हो जाएं और एक अच्छा पॉलिटिकल माहौल पैदा हो। नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और वक्त हुआ एक ब्रेक का। वेलकम बैक नाजरीन। पाकिस्तान एक मजबूत मुल्क है, पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है, पाकिस्तान अपना दिफा करना जानता है। पाकिस्तान इस वक्त मुआशी लिहाज से अपनी सिफारतकारी को आगे बढ़ाकर दुनिया में अपना खोया हुआ मकाम वापस हासिल करने की तगोदौ में है और पाकिस्तान की सिफारतकारी बेहतरीन डायरेक्शन में भी जा रही है। पाकिस्तान आलमी क़ुव्वतों के साथ अपने ताल्लुकात बेहतर कर रहा है। पाकिस्तान गज़ा में फ़लस्तीनियों के लिए अमन कायम करने के लिए एक कलीदी किरदार भी अदा कर रहा है, यानी कि पाकिस्तान मुख्तलिफ फ्रंट्स पे मसरूफ है। लेकिन इसी सूरत हाल के बीच में पाकिस्तान के ऊपर अफगानिस्तान अचानक से बिला इश्तियाल कार्रवाइयां शुरू कर देता है। पाकिस्तान के सरहदी इलाकों पे हमले करता है, चेक पोस्टों पे हमले करता है, वहां के शहरी आबादियों पे हमले करता है, लेकिन जवाब में फिर वही पाकिस्तान की फोर्सेस की जानिब से मुंह तोड़ जवाब भी मिलता है। और इस जवाब के बाद ये देखा गया कि वहां के तोपखानों पे, वहां के टैंकों से, वहां की पोस्टों से शोले बुलंद होना शुरू हुए। नौबत यहां तक पहुंची कि वो अपने साथियों की, यानी कि तालिबान
اور فتنہ الخوارج کی ان دہشت گردوں کی لاشیں بھی چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے۔ نہ صرف یہ ہوا بلکہ سفید جھنڈے بھی لہرا کر امن کی بھیک مانگنا بھی شروع ہوئے، لیکن شروعات افغانستان کی طرف سے کی گئی تھی۔ اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ماہر عالمی امور ڈاکٹر منور پنہور صاحب نے۔ سر بہت شکریہ آپ نے جوائن کیا۔ یہ جو صورتحال آپ کے سامنے درپیش ہے اس وقت، افغانستان بلا اشتعال اس طرح کی کارروائیاں کر کے، پاکستان پہ ہی حملے کر کے، اپنے محسن پہ حملے کر کے آخر چاہتا کیا ہے، وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے؟ دیکھیں، افغانستان کے معاملے کو سمجھنے کے لیے 3 فیکٹرز کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے۔ پہلا تو تاریخ ہے۔ تاریخ میں افغانستان ایک آرٹیفیشل اسٹیٹ ہے۔ اپنے نوعیت کے حساب سے جو ریاست کو ہونا چاہیے اس حساب سے یہ وہ ریاست نہیں ہے۔ آپ کو یاد ہوگا زار رشیا اور برٹش امپائر نے اپنے درمیان میں بفر زون قائم کیا۔ اس بفر زون کی وجہ سے جو مختلف قبائل کے لوگ ہیں جو کہ مختلف ایریا سے تعلق رکھتے تھے، اس کے اندر ازبک بھی ہیں، تاجک بھی ہے، فارسی بان بھی ہیں، اس کے علاوہ پشتون بھی ہیں، تو ایک قبائلی سوسائٹی وجود میں آئی، اور ان قبائل کی تاریخ ہمیشہ جنگ و جدل ہے۔ تو افغانستان کی تاریخ میں اگر 3 لفظ آپ کہیں کہ کیا افغانستان کی تاریخ ہے تو جواب ہوگا جنگ، جنگ اور جنگ۔ تو لہٰذا یہ ان کا نیشنل کریکٹر ہے، وہ سکون، امن، خوشحالی، باہمی تعاون کے ساتھ نہیں رہ سکتے۔ دوسرا امپورٹنٹ جو فیکٹر ہے وہ پیٹرن ہے افغانستان کے حکومتوں کے برتاؤ کے اندر جو پاکستان کے حوالے سے ہے۔ وہ آپ اس کی شروعات کر لیجئے جب پاکستان وجود میں نہیں آیا تھا اور برصغیر کے مسلمان اس برصغیر کو انگریزوں کی حکومت میں دارالحرب قرار دے کر انہوں نے ہجرت کرنا شروع کی افغانستان کی طرف، تو اس وقت انہوں نے بارڈر سیل کر دیا۔ پاکستان وجود میں آیا تو افغانستان نے مخالفت کی پاکستان کی ممبرشپ یونائٹڈ نیشن میں، اور آخری ملک تھا جس نے پاکستان کو تسلیم کیا۔ 1950 اور 60 کی دہائی میں افغانستان کے اندر ایک منسٹری تھی جس میں جو پاکستان کے قبائلی علاقے تھے ان کے حوالے سے انہوں نے منسٹری قائم کی تھی، اور اس کو وہ اپنا علاقہ گردانتے تھے اور وہاں پہ شورش کو پیدا کرنے کی کوشش کرتے تھے۔ 70 کی دہائی میں سردار داؤد آئے تو انہوں نے پشتونستان کے ایشو کو بہت زیادہ بڑھایا اور ایک کانفلکٹ کی طرف لے گئے، جسے پھر نصیر اللہ بابر صاحب نے اس وقت حکمت یار اور احمد شاہ مسعود کی مدد سے اسے کول ڈاؤن کیا۔ اور پھر آپ دیکھیں جب کرزئی کی حکومت آئی تو دوبارہ جو لوگ یہاں پہ پلے، جن کی فیملیز یہاں پہ تھی، تو انہوں نے پاکستان کے خلاف بیانات دینا شروع کی اور بھارت کو اتنی چھوٹ دی کہ ہر اس کا لٹرلی کاؤنسل خانہ پاکستان کے خلاف سازشوں میں مشغول رہا۔ تیسرا امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے نظریے کا ہے۔ اب جو انٹرپریٹیشن ہے اسلام کی وہ انتہائی خطرناک ہے ان کے پاس، اور یاد رکھیں کہ بلیک اینڈ وائٹ نظریاتی اختلاف اتنا خطرناک نہیں ہوتا بمقابلے اس نظریے کی تشریح کے جو کہ ایک ہی نظریے میں مختلف تشریحات ہوں، اور اس کو ہم کہتے ہیں آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ کے ہوتا ہے، اس کو اینٹی تھیٹیکل آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ اسے کہتے ہیں، اینٹی تھیٹیکل آئیڈیولوجیکل کانفلکٹ، اور یہ انتہائی خطرناک ہوتا ہے۔ اب طالبان کی جو انٹرپریٹیشن ہے اس میں وہ اسلام نہیں ہے جو اسلام کا حقیقی چہرہ ہے۔ مثال کے طور پہ اسلام میں خواتین کو بہت زیادہ عزت دی گئی ہے، ان کی تعلیم کے اوپر زور دیا گیا ہے، ان کی مرضی کے بغیر نکاح نہیں ہو سکتا۔ اب ان ساری چیزوں کو افغانستان کے اندر دیکھیں طالبان کے آنے کے بعد تو وہ آپ کو نظر نہیں آتا۔ دوسرا یہ کہ اسلام میں وعد وعید کی بہت بڑی اہمیت ہے، اور اب آپ طالبان کو دیکھیے جو دوحہ معاہدہ کیا اس میں انہوں نے یہ عہد کیا تھا کہ اپنی سرزمین کو کسی اور ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونے دیں گے۔ ٹی ٹی پی ہے، بی ایل اے ہے، بی ایل ایف ہے، وہ پاکستان کے خلاف ہے، ای ٹی آئی ایم چائنا کے خلاف ہے، داعش، القاعدہ امریکہ اور سینٹرل ایشیا کو تھریٹ کرتے ہیں، جبکہ جند اللہ اور جیش العدل ایران کو تھریٹ کرتے ہیں۔ تو کوئی ملک خطے کے اندر ان کے پڑوس میں محفوظ نہیں ہے۔ تو میں یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ بنیادی طور پہ یہ 3 امپورٹنٹ فیکٹر ہیں، جنہیں سمجھ آ جائے کہ افغانستان کیا ہے تو وہ ان سے یہی ایکسپیکٹ کرے گا جو یہ اس وقت کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر بہت سارے لوگ اور اینالسٹ ایسے تھے ایکیڈیمیا سے اور پریکٹیشنرز جن کا یہ ماننا تھا کہ جس وقت امریکہ کی فورس یہاں سے گئی تھی
उसी वक्त उन्होंने कहना शुरू किया था कि अब ये पाकिस्तान के लिए दर्द सर बनेंगे और ये एहसान कुश कौम है, जिसकी तफसीलात आपके पास है और तकरीबन हर टेलीविजन चैनल पे बताई जा रही है, जिसको ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़े खूबसूरत अल्फाजों में ये कहा था कि जनाब जिस कौम को 40 से 45 लाख लोगों को 40-45 साल हमने पाला, जिन्होंने यहीं से तालीम हासिल की, यहीं से क्रिकेट सीखी, यहीं कारोबार किया, वही लोग आज जाके पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा जराई करते हैं और दहशत गर्दों को पालते हैं और इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हैं। सर बिल्कुल ऐसी ही बात है कि नेवर बाइट द हैंड दैट फीड्स यू। लेकिन ये सब कुछ आपको क्या दिखता है कि अफगानिस्तान किसी की ईमावर कर रहा है, इसको कोई बेनिफिट हो रहा है? क्या इसके पीछे भारत है जो उनको इस बात के लिए प्रोवोक करता है या उनको फैसिलिटेट करता है या उनको फंड करता है? देखिए, इंडियन बैक्ड अटैक तो है, इसमें सिर्फ इंडिया की एजेंसी नहीं, इससे पहले और भी एजेंसी शामिल थी। आपको क्या लगता है 7 बिलियन के जो हथियार छोड़े गए वो किस इंटेंशंस के साथ छोड़े गए? इसके अलावा देखिए, अफगानिस्तान हमेशा ग्रेट गेम का हिस्सा भी रहा है। कश्मीर के मुद्दे के ऊपर या फलस्तीन के मुद्दे के ऊपर कोई पावरफुल स्टेटमेंट दी हो या प्रैक्टिकली कोई इन्होंने स्टेप लिया हुआ हो, आपको बिल्कुल नजर नहीं आएगा। अलबत्ता मुसलमान ममालिक के खिलाफ अंदर में इंस्टेबिलिटी पैदा करने के लिए ये मुलव्विस पाए जाते हैं। पाकिस्तान को छोड़िए, अभी ईरान इजराइल की 12 दिनों की जंग हुई थी, उसमें जो रा का और जो मोसाद का नेटवर्क था उसमें ज्यादातर तो अफगानी थे, और यही तो वजह है कि ईरानियों ने 1 महीने में 1 मिलियन अफगानियों को निकाल कर अफगानिस्तान भेजा। इसके अलावा आप उस हदीस मुबारका, उन रवायात को देखिए, जिस वक्त इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे और ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे तो ये इलाका भी वो फतह करेंगे। इसका मतलब कि इस इलाके में जो हुकूमत होगी वो गैर इस्लामी होगी और इस्लाम का वो असल रंग नहीं होगा। तीसरा ये कि मुसलमान के बारे में तो ये हुक्म है कि वो दूसरे मुसलमान की जानो माल और इज्जत व आबरू की हिफाजत करता है, इसलिए इस्लाम के अंदर सलामुन अलैकुम का कॉन्सेप्ट है, यानी सलामती का कॉन्सेप्ट है। लेकिन पाकिस्तान इनसे महफूज नहीं है। पाकिस्तान के अंदर स्मगलिंग हो, हीरोइन कल्चर हो, क्लैशनकोफ कल्चर हो, उससे पहले तो पाकिस्तान की सोसाइटी आपको बड़ी वाइब्रेंट नजर आती है। अमेरिकन डिप्लोमेट अपने डिप्लोमेटिक मेमोयर के अंदर लिखते हैं कि काश कराची में हमारा घर होता, बिकॉज कराची दुनिया की तीसरी बड़ी डेस्टिनेशन थी। अब ये करते क्यों हैं? इसका जवाब तो एक ही है, पैसा। ये आज देखें, अमेरिकन के खिलाफ लड़े और कहते हैं हम बगराम एयरबेस नहीं देंगे, लेकिन 4 से 5 करोड़ डॉलर महाना ये उनसे भीख मांगते हैं, उनसे लेते हैं। तो लिहाजा भारत से भी, जो भारत के ईमा पे जो कुछ कर रहे हैं वो इसीलिए कर रहे हैं कि वहां से पैसा इन्वॉल्व है। तीसरा जो फैक्टर है वो तालिबान के अंदर फैक्शंस हैं और तालिबान की अपनी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर मुकम्मल तौर पे ग्रिप आपको नजर नहीं आती, और या फिर अगर वो ये कहते हैं कि ये अनासर उनके कंट्रोल में नहीं है तो फिर ये तस्लीम कर रहे हैं कि उनकी गवर्नेंस जो है वो पुअर गवर्नेंस है, उनका कंट्रोल पूरे अफगानिस्तान के ऊपर नहीं है। और फिर जो लोअर कैडर है तालिबान का, वो लोअर कैडर इस हद तक उनके अजान को परांदा किया गया है पाकिस्तान के खिलाफ कि वो इन दहशतगर्द अनासर, चाहे वो फितनतुल खवारिज हो या फितनतुल हिंदुस्तान हो, उनके साथ वो मुलाका खड़े हुए हैं और वो अपनी ही तंजीम को और हुकूमत को थ्रेट करना शुरू करते हैं। तो मामला ये है कि अगर वो सिंसियर हों तो फिर उन्हें इकदामात लेने चाहिए और कम से कम इन अनासर को उठा के दूर कर दें। और बाय द वे, जब मैं पैसे की बात करता हूं तो ख्वाजा आसिफ साहब ने ये रिकॉर्ड के ऊपर स्टेटमेंट दी है कल, जिसपे उन्होंने कहा है कि इनके साथ बातचीत में मैं भी रहा हूं, मेरे साथ भी बातचीत हुई है और उसमें इन्होंने पैसे मांगे थे। तो बुनियादी तौर पे ये पैसे के पुत्र हैं। और जब इनको कहा गया कि ठीक है, इतने बिलियन रुपीस आप मांग रहे हैं, शायद 12 बिलियन रुपीस थे, हम वो देने को तैयार है, लेकिन आप गारंटी दें कि ये ना सिर्फ दोबारा दरअंदाजी नहीं करेंगे पाकिस्तान में, तो उन्होंने उस हवाले से गारंटी भी नहीं दी। और फिर सबसे बड़ी बात यह है कि अगर अफगानिस्तान के बयानिए को तस्लीम भी कर लिया जाए कि पाकिस्तान के हवाले से जो है वो अपने मौकफ के ऊपर ठीक है, तो फिर चाइना, रशिया, सेंट्रल एशिया, ईरान और इंक्लूडिंग अमेरिका का जो थिंक टैंक है इंटरनेशनल पीस फॉर इंस्टीट्यूट फॉर पीस वॉशिंगटन डीसी के अंदर, उसकी रिपोर्ट हो, यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट हो, ये सारे बताते हैं कि अफगानिस्तान के अंदर मसला है। और अभी रिसेंटली जो मास्को के अंदर मुलाकात हुई है सारे वज़राए खारजा की, उसमें अफगानिस्तान से कहा गया है कि जनाब
آپ اپنی زمین کو اپنے پڑوسی ممالک کے خلاف استعمال نہ ہونے دیں اور اس مسئلے کا حل کریں. آپ بات پھر وہیں آتی ہے کہ ناظرین، بات صرف اور صرف یہ ہے کہ اپنے ہی لوگوں کے دشمن بھی ہیں، اپنے ہی لوگوں کے ساتھ لڑتے بھی ہیں، نہ صرف اپنے ملک کے اندر بے امنی پھیلائے رکھتے ہیں بلکہ اپنے ہمسایہ ملکوں کے اندر بھی یہی بے امنی پھیلا رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود تھے عالمی امور کے ماہر ڈاکٹر منور پنہر صاحب، جو کہ اپنا نقطہ نظر اس حوالے سے پیش کر رہے تھے. ان کی قیمتی رائے ہم نے جانی. ناظرین، آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوا. کل آپ سے اسی وقت پھر ملاقات ہوگی.